वालेकुम नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में भलीकार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं कोरोना वायरस जे तेज़ी में। कोरोना वायरस जे हवाले सां लॻभॻि अॼु रिकॉर्ड थियो आहे त पाकिस्तान में 4000 जे वेझो जेके आहिनि से मरीज़ उहे साम्हूं आया आहिनि। रिकॉर्ड तादाद आहे। हिन वक़्तु जेका सूरत हाल आहे उहा तेज़ी सां ॻणतीअ जोगी थी रही आहे, जंहिंजो इज़हार मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते न सिर्फ़ु डॉक्टरनि पारां कयो वियो पर सूबाई हुकूमत बार बार इहो शइ चई रही हुई त लॉकडाउन ते ऐं SOPs ते जेकॾहिं अमल न कयो वियो त सूरत हाल क़ाबू खां ॿाहिरि थी सघे थी। इस्पतालनि में गुंजाइश ॾींहों ॾींहुं घटिजंदी वञे पई, मरीज़ तमामु घणो साम्हूं अचनि पिया, जंहिंमें ॿारनि जो हिकिड़ो वॾो अंग पिणु शामिल आहे। हिन ते बि ॻाल्हि कंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हि कंदासीं त कल्हो के वज़ीर आज़म जे इजलास खां पोइ जेके फ़ैसिला कया विया आहिनि उन में ट्रांसपोर्ट खोलण जो पिणु फ़ैसिलो कयो वियो आहे। कराची शहर जे अंदरि ई ट्रांसपोर्ट हलंदियूं ऐं उन्हनि में माण्हू SOPs ते ट्रांसपोर्टरनि खे बि चयो वियो आहे तो अमल कराईंदा ऐं उन्हनि SOPs खे ते अमल कराइण खे यकीनी बणायो वेंदो। उन ते चेक एंड बैलेंस हूंदो, हिन जूं टीमूं बि ठहियूं आहिनि। पर इहो कीअं मुमकिन थी सघंदो हिन वक़्त जी जेका सूरत हाल आहे। लॉकडाउन खां पोइ हुकूमत जूं पॉलिसियूं असांजा केतिरा ई फ्रंट लाइन ते विढ़ंदड़, चाहे उहे डॉक्टर्स हुजनि या कानून लागू कंदड़ इदारनि जा अहलकार हुजनि, उहे न सिर्फ़ु मुब्तला थी चुका पर केतिरनि जूं जानियूं पिणु हिन में ज़ाया थी चुकियूं आहिनि। उन बावजूदि हिन वक़्तु जेका सूरत हाल आहे जिते सूबाई हुकूमत जो मौक़िफ़ आहे त मईशत न इंसान जी ज़िंदगी खे बचाइणो आहे, जिते वफ़ाक़ी हुकूमत जो चवणो त मईशत खे पिणु ॾिसणो आहे। इन ते ॻाल्हि ॿोल्हि कंदासीं। असांखे स्टूडियो में जिन महिमाननि जॉइन कयो आहे हुन जो तारीफ़ कराईंदी हलां। PSP सां ताल्लुक़ रखंदड़ उस्मान राजपूत साहब, वेलकम कहते हो, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। असांजा ॿिया महिमान आहिनि पीपल्स पार्टी सां ताल्लुक़ रखंदड़ नईम अमान साहब, आपको वेलकम कहते हैं, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नाज़रीन, PTI जो मौक़िफ़ ॾियण जे लाइ असां सां लाइन ते सैयद मुमताज़ अली शाह पिणु मौजूद आहिनि। शाह साहब, तव्हांखे भलीकार चांदी तव्हां असांखे प्रोग्राम में ज्वाइन कयो। थैंक यू जी। उस्मान साहब, क्या देखते हैं इस वक्त जो सूरत हाल है? वफाकी हुकूमत ने फैसला किया कि ट्रेनें चलेंगी, SOPs को फॉलो किया जाएगा। अब उसके बाद जो है आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें, मार्केट्स का जो टाइम है वो 7 बजे तक बढ़ा लिया गया। रमज़ान के आखिर में जो आपने देखा उसके नताइज हमें मिलना शुरू हो चुके हैं और आइंदा कुछ दिनों में खुदा न खास्ता मिलना शुरू हो जाएंगे। बड़ी तनकीद भी रही इन मामलात में वफाक और सूबे के दरमियान। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो सबीना आपका शुक्रिया, आपके चैनल की इंतज़ामिया का शुक्रिया, आपने मुझे एहसास इशू पे मदऊ किया, और भाई का शुक्रिया जो यहाँ बैठे हैं और जो भाई टेलीफोन पे हैं उनको भी मेरा सलाम और सबको सलाम। मैं अब थोड़ा सा सीरियस गुफ्तगू की तरफ आता हूँ। सीरियस गुफ्तगू तो यही है कि देखें, अल्लाह ताला की इस कायनात में मैं एक आदमी हूँ, एक इंसान हूँ। तो शायद मैं एक इंसान के लिए और दूसरे इंसान के लिए एक आदमी हूँ, लेकिन अपने घर वालों के लिए मैं कुल कायनात हूँ, मैं समझता हूँ। तो इस वक्त जो हालात हैं वो कोरोना के बड़े संगीन नज़र आ रहे हैं, उसमें बहुत सारी लापरवाहियाँ भी हैं। देखें, आपने खुद अपने अभी इंट्रो में जिक्र भी कर दिया है कि लॉकडाउन में जिस तरह की सख्तियाँ होनी चाहिए थी शुरू से अब तक वो नहीं हुई। लॉकडाउन का जो पहला स्टेप था, हमने उसकी मेरे चेयरमैन सैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब ने और मेरी पूरी जमात ने उसकी मुकम्मल हमायत की थी, पीपल्स पार्टी की CM साहब की, कि ज़बरदस्त स्टेप है लॉकडाउन की तरफ जो जा रहे हैं। लेकिन लॉकडाउन के बाद बाकी जो स्टेप्स थे हमारे, आप देखें कि उस तरह से हम पाबंदियाँ नहीं करवा सके। आपको चाहिए था कि उसमें फेडरल की भी देखें कबात थी, कुछ सिंध गवर्नमेंट की भी कबात थी, लेकिन अगर आप यही लॉकडाउन अगर 15-20 दिन का आपने मुकम्मल कर्फ्यू वाला करवा दिया होता शुरू में, तो आज ये चीजें हमें नहीं देखने को मिल रही होती। और जहां तक अब कोरोना की सूरत हाल है, आपके पास जितनी फैसिलिटीज है ना, आप उतने टेस्ट कर रहे हैं। तो मैं तो समझता हूँ कि आपकी जो अभी अगर आप पूरी 80-90% आवाम को इस वक्त टेस्ट करें, इस वक्त जितनी कैपेसिटी सूबाई हुकूमत से गवर्नमेंट बढ़ा रही है, उस तेजी से रिपोर्ट भी हो रहे हैं। एग्जैक्टली। तो आप तो अगर मैं समझता हूँ कि अब आप जाकर एक एक घर दूसरे हर घर में अगर टेस्ट करेंगे तो कोरोना का टेस्ट पॉजिटिव ही आएगा, लेकिन लोगों को इससे घबराना नहीं चाहिए। मैं समझता हूँ कोरोना के बहुत सारे जो वायरस है, बंदे की कुव्वत मुदाफियत अगर स्ट्रांग होती है तो वो उसके अंदर उस वायरस को किल कर देता है, और उसको मतलब उस बॉडी के अंदर तो रहता है लेकिन वो एक्टिवेट नहीं रहता, वो खत्म हो जाता है। तो आप वो उस बंदे का भी अगर टेस्ट करवाएंगे तो वो पॉजिटिव ही आएगा, उसका नेगेटिव नहीं आएगा। तो समझने की जरूरत है, कुव्वत मुदाफियत बढ़ाएं, अपनी जो रूटीन की एक्टिविटीज हैं उसको इस तरफ लेके जाएं, अपने बच्चों की केयर करें, अपने बड़ों की केयर करें, क्योंकि आप अपने घर के लिए हुकूमत ने पॉलिसीज दी, इतने इजलास हुए रोजाना की बुनियाद पे। सुबह मुराद अली शाह साहब भी इजलास करते रहे, मीटिंग्स होती रही, वज़ीर आज़म भी करते रहे, उसके बावजूद क्यों इतने इख्तलाफात और सूरत हाल इस नहज पर पहुंचे? सबीन, हम तो फिर बात हो जाएगी, थोड़ी सी डीपली मैं बात करता हूँ कि हम तो डे फर्स्ट से कहते रहे कि खुदा के वास्ते ये जो UC चेयरमैन है, चाहे वो जिस पार्टी का भी है, चाहे पीपल्स पार्टी का है, चाहे वो MKM का, बदतरीन मुखालिफ है MKM, हमारी बदतरीन मुखालफत है उनसे। ठीक है, मैंने कहा MKM क्या है, PTI क्या है, भाई जिसका भी है ना, हमारा तो कोई काउंसलर भी नहीं था। हम तमाम जमातों से हमने बार बार अपील की कि एक सदारती ऑर्डिनेंस निकाला जाए, उन तमाम काउंसलरों को बहाल कर दिया जाए, उन काउंसलरों के नीचे PTI वाले भी काम करें, अगर PTI का नहीं है
پی ایس پی والے بھی کام کریں, اگر ایم کیو ایم کا ہے یا پیپلز پارٹی کا, سارے مل جل کر کام کرتے تو اس کونسلر کے نیچے کام کرنے والوں کو, 4 گلیوں والوں کو پتا ہوتا کہ میری 4 گلیوں میں کون فاقہ کشی پہ ہے, کون بیمار ہو رہا ہے, کس کی کیا پریشانی ہے, تو ایزیلی ہم کنٹرول کر لیتے. اور میں سبین اس میں ایک چیز اور ایڈ کروں گا, بدقسمتی سے جتنی ترقی یافتہ ملک ہیں, آپ دنیا کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, 90 سال سے 70 سال سے لوگ اس کو امپلیمنٹ کر چکے ہیں پراپرلی. عثمان صاحب, اس کے لیے ضروری تھا کہ تمام تر پارٹیز اختلافات بھلا کے سندھ حکومت کا ساتھ دیتی ہے. سندھ گورنمنٹ کا اکیلے سے, تو وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم اکیلے سے نہیں اتنا بڑا میکینزم جو ہے مینیج کر سکتے تھے, ہمیں ضرورت تھی. تعریف سب نے کی, اپریشیٹ سب نے کیا, لیکن کچھ دنوں کے بعد جو اختلافات سامنے آتے گئے وہ یقیناً افسوس والے. میں نعیم صاحب کا موقع لینا چاہوں گی. جی نعیم صاحب, کیوں اس طرح کی صورتحال ہوئی جو آج کیسز تیزی سے رپورٹ ہو رہے ہیں, آگے آنے والے وقت میں صورتحال اس سے زیادہ خراب ہو سکتی ہے, کس کی ریسپانسبلٹی دے گا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کلیئر سٹانس کل بھی وہی تھا اور آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی وہی سٹینڈ کرتی ہے. اب سمجھنا یہ ہے کہ وفاق میں آپ کے بھی علم کے اندر ہے کہ 22 سال جو قوم سے جس طریقے سے ان لوگوں نے وعدے کیے, جھوٹے وعدے, جس طریقے سے قوم کو گمراہ کیا, آخر کار بہرحال وہ پلیٹ میں بنا کے حکومت دے دی گئی ان کو. جن لوگوں کو پلیٹ میں بنا کے حکومت دے دی جاتی ہے, نہ ان کو عوام کا غم ہوتا ہے, نہ کسی معیشت کا غم ہوتا ہے, نہ تو انسانیت کا غم ہوتا ہے. اب بات یہ ہے کہ اگر میں بات کروں اس پچھلے 2 سال کے ٹرن اوور کے اندر جو معیشت کا انہوں نے برا حال کیا, اس وقت اگر آپ چلی جائیں, کسان اپنے آپ کو پیٹ رہا ہے, کاروباری طبقے سے تعلق رکھنے والا آدمی, اس کے حالات آپ جا کے دیکھ لیں, فیکٹریاں, کمپنیاں اگر آپ جا کے دیکھیں ان کی کیا صورتحال ہے, تو اس وقت ان کا جو مین ایجنڈا ہے کسی طریقے سے معیشت بچا لیں, انسان نہ بچائیں. کیونکہ اگر معیشت ڈوب گئی تو پھر بات یہ کہ ایک کتاب لکھ دی جائے گی. عمران خان کے جب وہ وقت آیا تھا تو اس وقت کے اندر عمران خان نے جو جس طریقے سے اس ملک کو سنبھالا وہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے. تو ان کا فوکس جو ہے وہ انسان نہیں بچانا ہے, ان کا فوکس ہے معیشت بچانا, کیونکہ معیشت کا تو ویسے ہی انہوں نے دیوالیہ نکال دیا ہے. اب اگر بات کریں تو پاکستان پیپلز پارٹی نے پہلے دن, میں ایک بات بتاؤں, جو پوری دنیا میں رواج رہا, جو لوگ جن ملکوں نے اس کرونا کے اوپر تجربہ کیا, وہ سیدھا سامنے ملک جو تھا وہ آپ کا نیوزی لینڈ تھا, چائنا تھا, اور وہ جو ایس او پی پورے جو آپ کے WHO نے پوری دنیا کو دی وہ پاکستان کو بھی دی. اور جو پاکستان میں آپ کو پتا ہے کہ سندھ میں پہلا کیس ڈائگنوز ہوا, اور وہ بھی جس طریقے سے جہاز اور جس طریقے سے انہوں نے بسیں بھر بھر کے تافتان اور ایران سے بھر بھر کے سندھ کے رخ پہ انہوں نے یہاں پر ان کو بھیجا, تو ہم نے اس وقت بھی نہ نہیں کی, لیکن بہرحال یہاں کیسز آئے تو اس وقت جو ایس او پی ہمیں WHO نے دی, ہم نے اس پہ عمل بھی کیا, اور اس کو جو ہے ہم نے کوشش کرائی کہ کسی طریقے سے وہ امپلیمنٹ ہو. لائک آپ کو مثال دے دوں, جیسے چائنا کے اندر کیس ڈائگنوز ہوا پہلا, تو انہوں نے فوکس کیا تمام پیرامیڈیکل جو سٹاف تھا ان کا, جتنی میڈیکل جو فارماسیوٹیکل کمپنیز ان کو کا ٹیسٹنگ کٹ بناؤ, وہ بھی ہم نے بھی کیا. تو ان کو کہا آپ کا جو کوارنٹین جو سینٹر ہے, آئسولیشن سینٹر, وہ انہوں نے بھی کیا, ہم نے بھی وہی کیا. لیکن وفاق یہاں کہتا رہا کہ 18ویں ترمیم تھی, صوبائی حکومت سندھ گورنمنٹ اپنے اختیارات استعمال کر سکتی تھی, کیوں وفاق کی اتنی وہ رہی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت ہمیں جو اپوزیشن یہاں سندھ کے اندر ملی ہوئی ہے, بدقسمتی رہی, وہ اپوزیشن بھی وہی چاہتی ہے کہ انسانیت مارو اور معیشت بچاؤ, اور وہ انہوں نے وہ ٹرین استعمال کیا. میں اگر بات کروں صرف لاک ڈاؤن, جو اگر میں بات کروں سندھ کا ایک شہر ہے پشاور, وہاں لاک ڈاؤن میرا خیال ہے وہاں نہیں تھا. ایک سندھ کا شہر ہے لاہور, اگر میں بات کروں تو وہاں پر جو ہے بسز ٹرانسپورٹ سروس بند نہیں تھی. اگر میں بات کروں سندھ کا ایک شہر ہے فیصل آباد, تو وہاں جو ہے وہاں کورونا کے مریض نہیں آئے. لیکن یہاں جو ہمیں جو اپوزیشن ملی, جو اپوزیشن نے یہاں پر جو گل کھلائے, یا جو جس طریقے سے حکومت کو یہاں ٹریکل کیا, لائک میں اگر مثال آپ کو دے دیتا ہوں, یہاں کچھ کاروباری طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے وائلیشن کی, آپ کے ٹمبر مارکیٹ کے اندر 6 تاجروں کو گرفتار کیا, اور بہرحال یہ ہے کہ کورٹ نے بھی ان کی ضمانت منسوخ کی. ایسے حالات میں ہمیں یکجہتی کا مظاہرہ کرنا, ہم نے تو ایس او پی سائن کر لی تھی تمام تاجروں کے ساتھ, لیکن کیا ہوا, یہاں کی اپوزیشن نے گورنر صاحب سمیت, یہاں اپوزیشن لیڈر سمیت, ان کے MP جا کے ان کے ساتھ دھرنا دے کے بیٹھ گئے کہ ان کو باہر نکالا جائے, ان کو کھولا جائے, اور کاروبار کھولا جائے, بزنس کھولا جائے. میں تو کہہ رہا ہوں نا, لاہور میں تو جو ہے وہ سندھ کا ایک شہر ہے, وہاں تو لاک ڈاؤن تھا نہیں. وہاں کی اپوزیشن یہاں کی اپوزیشن میں فرق ہے. وہاں کی اپوزیشن جو ہے وہ وہاں انسانیت بچانا چاہتی ہے, یہاں کی اپوزیشن معیشت بچانا چاہتی ہے. لاک ڈاؤن پوری دنیا میں ہوا, اور ہم نے بھی ایک رواج ایک تھا وہ ہم نے قائم کیا. 3 ماہ تو لاک ڈاؤن کرنا ہی تھا. 3 ماہ کے اندر جو ماہرین تھے, جو ڈاکٹر تھے, ہم نے ان کے ایڈوائسز پر عمل کیا, اور بہرحال یہ کہ ہم نے چیزوں کو کنٹرول بھی کیا. لیکن عوام کے لیے جو پالیسیز بنانا تھی وہ بھی سندھ حکومت کو, پیپلز پارٹی کو بنانا تھی. ان پہ بڑی تنقید ہوئی ہے کہ آپ نے ان پہ جس طرح عمل کرنا چاہا یا عمل کروایا, اس کی بھی بڑی کمپلینٹ سے بڑی شکایت. اس پہ بات کرتے ہیں. میرے ساتھ ممتاز علی شاہ صاحب بھی ہیں, PTI سے ان کا تعلق ہے. شاہ صاحب چھو جکر جہاز حادثو تھے تو تبھی بال جکر سو پیپلز پارٹی جو کوर्ट में हली वञे थी. DNA जो मामलो थे तो बाल पीपल्स पार्टी जो कोर्ट में हली वञे थी.
ऐं सभु मामलनि खे या केसिस वधनि था, अस्पतालनि जी बे सूरतहाल जे हवाले सां तनक़ीद कई वञे थी, पॉलिसी जे हवाले सां लॉकडाउन सूबाई हुकूमत फ़ैसिलो करे थी, अमल नथो थिए, अपोज़िशन जंतरा जा बयान अचनि था, उहो बॉल बि तव्हां जेको आहे पीपल्स पार्टी जो कोर्ट में उछलाए था छॾियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभु जेके दोस्त मौजूदु आहिनि सभु सलाम अलैकुम। ॾिसो, पहिरीं ॻाल्हि तव्हां अर्ज़ु इहो कंदुसि त जेको पीपुल्स पार्टी जेको असांजा दोस्त वेठा आहिनि हिन खे तनक़ीद हिन जी ठहे कोन थी। पहिरीं ॻाल्हि इहा आहे कि ही उहे माण्हू आहिनि जे 85 करोड़ रुपया कुतनि जी वैक्सीन रखी छॾिया ऐं माण्हुनि खे कुता चखण था रहिया, माण्हू अॼु ताईं मरनि पिया। हिन खे इहा ॻाल्हि शर्म अचणु खपे, इहे तनक़ीद जाइज़ कोन्हे, पहिरियां पंहिंजो गिरबान झाकियनि। ॿी ॻाल्हि इहा कि ॾिसो SOP से अमल कराइण जो कमु जेको आहे प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो हूंदो आहे, रेंजर्स बि अंडर प्रोविंशियल गवर्नमेंट जी ईंदी आहे जेके हिन सां गॾिजी कमु कंदी आहे। हिननि कहिड़ो बजट रखी आहे, जेतिरी बजट ख़ान साहब असांजे प्राइम मिनिस्टर रखी आहे, इहा बजट तारीख़ में आहे त एतिरी बजट रखी वई आहे। ऐं इन खां पोइ मईशत जो दबाव न अचे ग़रीब आवाम ते, ग़रीब आवाम पिसजी न वञे, इन करे लॉकडाउन में बि नरमी ज़रूरी हुई। इटली जहिड़ो मुल्क जिते लखनि माण्हू मरी विया आहिनि उन्हनि लॉकडाउन हटायो आहे, तव्हां कहिड़े हिसाब चओ था लॉकडाउन न हटाइणु खपे? ग़रीब माण्हू घर में वेठे बुख मरी वेंदो, ख़ुदकुशियूं कंदो। हीअ त सम्झण जी ॻाल्हि आहे, ॻाल्हि सम्झणी पवंदी। जेसि ताईं असांजे अवाम में शऊर न ईंदो त इहा ॻाल्हि जेको आहे त पाण परहेज़ न कंदा, अहिड़ा इक़दाम न कंदा त जंहिंसां वायरस खां बची सघनि, त इहो त मुमकिन ई कोन्हे त अहिड़ो मैकेनिज़म असां वटि पाकिस्तान में हुजे जंहिंमें घर वेठे असां राशन पहुचाए सघूं, उनखे खाराए सघूं, दवाऊं पहुचाए सघूं। न एतिरी असां वटि बजट मौजूदु आहे, इहो सभिनि खे ख़बर आहे। जी साईं चवनि था असां तबाही कई आहे, PTI अची मईशत ख़ाली ॾेई वई हुई नवाज़ लीग, उन त पाण जेको ट्वीट ते पर्चो रखियो, मरियम नवाज़ उन पाण जेको रखी त ॾिसो बैंकू छा थी चवनि। स्टार्ट में तव्हां जॾहिं पीपल्स पार्टी लॉकडाउन जो फ़ैसिलो कयो त या त उनजी हिमायत न कई वञे या त पोइ वज़ीर आला सिंध चवंदो रहियो त भई का क़ौमी पॉलिसी जोड़ियो, त गॾिजी वेही करे वफ़ाक़ ऐं सूबा का हिकिड़ी पॉलिसी जोड़ींदा जंहिं ते अमल थिए। हा, सूबाई हुकूमत लॉकडाउन करे पई, वफ़ाक़ी हुकूमत या अपोज़िशन सां तालुक़ रखंदड़ जेके अॻवान आहिनि उन्हनि जी मुखालिफ़त कनि पिया। पाकिस्तान में 1912 खां पोइ वञी हिन इलाइक़नि में इहा अहिड़ी वबा आई आहे, पहिरियां आई कोन्हे। पाकिस्तान जी तारीख़ में अहिड़ी वबा कोन आई आहे। जॾहिं तव्हां वटि डेंगी वायरस आई तॾहिं बि एॾी वावेला मची वई, पर हुनखे कंट्रोल अवाम पाण कयो। हुननि पाण मच्छरनि खां कंट्रोल कयो, गवर्नमेंट कोन्हे बचाए सघी मच्छरनि खां हुननि खे। पर ॾिसो अंजाम कहिड़ो लॻो पियो आहे। हीअं तव्हांखे इन आइडिया ई कोन्हे, न कॾहिं अहिड़ो कोई अहिड़े हिसाब जे हालात थिया हुआ हिन मुल्क में। इन खां बावजूद बि ॾिसो ॿई शयूं आहिनि। तव्हां लॉकडाउन कयो था त माण्हू बुख मरी वेंदा, रोडनि ते निकिरी ईंदा, लूट मार थींदी। तव्हां लॉकडाउन ख़तमु कयो था त उनखे तरीक़ेकार जेके इम्प्लीमेंट थींदा SOPs त उन ते कंट्रोल करे सघिजे थो। ॿिन्ही हिसाब में तव्हांखे इन विच में बैलेंस कढणो आहे। ऐं किथे असां इहो चाहियो पिया कंहिंखे गिरफ़्तार न कयो, जेलनि में बि त इहा जेको वबा फैलियल आहे, जेकर ताजिर बदिरे माण्हू अंदरि हुआ त असांजे ऑनरेबल गवर्नर या लीडर ऑपोज़िशन जेको आहे उन कहिड़ो ग़लति क़दम खयो। पंजाब में ॾिसो, पंजाब थियो हींअर बि तव्हां ॾिसी वठो, सभ खां वधीक केसिस सिंध में आहिनि, ॿिए नंबर ते पंजाब में आहिनि, पर डेथ रेशो सभ खां वधीक जेको अथव उहो हींअर बि तव्हां कढी ॾिसी वठो त डेथ रेशो असां खां वधीक उन प्रोविंस में जंहिंमें टोटल केस ई 4-5 हज़ार आहिनि। टियों ॾींहुं ताईं जॾहिं जेको 450 डेथ थियूं पंजाब ऐं सिंध में, त नंढे सूबे में 453 माण्हू मुआ हुआ, जंहिंमें टोटल केस 4,500 हुआ। त इहो ॾिसो, पोइ त ब्लेम गेम न खेॾणु खपे। हिते इंसानी जानियुनि जो सुवालु आहे। जेको असां जेकॾहिं हिते ॻाल्हि कई त लोकल बॉडीज़ जो जेको असां इस्तेमालु कयूं हा, त गलियुनि में पाणनि वटि पाड़नि में ॿारनि में बि काफ़ी बहितर नमूने असां हिनखे टैकल करे सघियासीं थिए, अञा बि करे सघूं था। ही हाइक अञा शुरू थी अथव। ही जून जो महीनो ऐं जुलाई जो असांजो अलाह साईं माफ़ करे तमामु वॾी हाइक ईंदी। इन करे असां वटि उनजे पंहिंजे पाण खे जेको आहे या हिनखे पब्लिक खे अवाम खे बाशऊर करणो पवंदो त परहेज़ कयो, बचाव कयो पंहिंजो। गवर्नमेंट कोन थी करे सघे, न सूबाई न वफ़ाक़ी। बाक़ी हिक ॿिए ते ब्लेम गेम करणु, पूरे सिंध सूबे में 2-2 करोड़ रुपया ॾेई हिकिड़े ज़िले खे जेको सिंध फारिग कयो। पॉलिसी त हुकूमतूं ॾींदियूं न, अवाम पॉलिसी आहे न, अमल तव्हां कंदो न। 144 अरब रुपया थिए थो त उनजी ज़िम्मेदारी सरासर वक़्त जी हुकूमत ते मैडम आख़िरी ॿुधो, 144 अरब वफ़ाक़ ॾिना रुगो इन लाइ त ही को खुराक सभु पहुचाई वञे, जेके पैसा विराया विया आहिनि 12,000 फी माण्हू घराने खे, वॾो रिलीफ मिलियो आहे। होॾां सिंध हुकूमत ते कॾहिं 8 अरब, कॾहिं 2 अरब, कॾहिं 3 अरब, सुप्रीम कोर्ट पुछे बि हिननि खे ख़बर ई कोन्हे। ही पाण में गॾु कोन था वेहनि। कोई मिनिस्टर चए थो कि 3 अरब असां विराया आहिनि, कोई चए थो 8 अरब। वो त रिलीफ कमेटी जो सरबराह चए थो असां बेहतर तरीक़े सां अदालत खे जेको आहे सो उन हवाले सां ब्रीफ कंदासीं। जी, आप कहना चाह रहे थे उसमें? नहीं, मैं तो 18वीं तरमीम जो आप बात कर रही थी, 18वीं तरमीम पे बात करना चाह रहा था कि 18वीं तरमीम को हम बिल्कुल कबूल करते हैं, बहुत अच्छा स्टेप है, लेकिन 18वीं तरमीम के अंदर फर्दर नहीं हुए। देखिए, मैं आपको इसकी एग्जांपल देता हूँ कि सिंध के अंदर मैं एक एग्जांपल देता हूँ, कराची से कश्मीर तक मैं सिंधियों से, अपने सिंधी भाइयों से, पंजाबी भाइयों से, महाजिर भाइयों से, पख्तून भाइयों से सब मुखातिब हूँ। मैं किसी एक पौधे में एक पानी लेता हूँ, सारा पानी मेरे पास एक बाल्टी पानी है, मैं उसी पौधे को डाल देता हूँ
اب اس کے ارد گرد چھوٹے چھوٹے پودے ہیں, وہاں تک وہ پانی نہیں پہنچتا تو وہ پودے سوکھ کر مر جائیں گے. ہمارا مطالبہ ہے جو پوری دنیا اس وقت فالو کر رہی ہے 18ویں ترمیم میں, کہ آپ کے جو اختیارات ہیں وہ صرف سی ایم تک محدود نہ ہو جائیں, آپ ایک ایک کاؤنسلر تک یہ اختیارات منتقل ہونے چاہیے. جو سی ایم کے پاس ایجوکیشن کا فنڈ ہے وہ ایک ایک کاؤنسلر کو ڈیوائڈ ہو کر ایکولی جانا چاہیے پورے کراچی سے کشمیر تک. یہی پنجاب کے لیے بھی ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں, یہی خیبر پختونخوا کے لیے بھی ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں, یہی بلوچستان کے لیے کرتے ہیں. جب تک آپ اس کو امپلیمنٹ نہیں کریں گے نچلی سطح پر, یقین جانیں کچھ بہتری نہیں ہوگی اس ملک کے اندر. صحیح معنوں میں جمہوریت بھی نہیں آئے گی. جمہوریت اسی دن آئے گی جب ایک کاؤنسلر کے پاس اپنے علاقے کے اسکول کے اختیارات بھی ہوں گے, ایک کاؤنسلر کے پاس اپنے علاقے کے اسپتال کے اختیارات بھی ہوں گے, ایک کاؤنسلر کے پاس اپنے علاقے کے پانی دینے کے اختیارات بھی ہوں گے, کچرا اٹھانے کے بھی اختیارات ہوں گے. یہ چیزیں جب آپ کاؤنسلر کو کنورٹ کر دیں گے, روڈوں کا اسٹرکچر, ہر چیز کا اسٹرکچر, اس کا فنڈ اس کو کنورٹ کر دیں گے, تو 4 گلیوں کے لوگ اس کو پکڑ سکیں گے. تو یہ لوکل باڈیز کا معاملہ, اختیارات, یہ اب کا تو نہیں ہے. یہ تو انٹرنیشنل آپ دنیا کو دیکھ لیں, یورپین ممالک کو دیکھ لیں, امریکہ کو دیکھ لیں, برطانیہ کو دیکھ لیں, وہ کیسے ترقی کر گئے. ان کے روڈز, ان کا انفراسٹرکچر, ان کی ایجوکیشن, سب چیزیں اچھی ہیں نا بھائی. جب ایک جگہ آپ وسائل محدود کر دیں گے, آپ میں آپ کو چھوٹی سی جنگی اختیارات, یہاں تو جنگی پاور. دیکھیں میں کونسلر تو آلریڈی موجود ہیں اور اپنے اختیارات پہ وہ کام بھی کرتے ہیں. میں بات کر رہا ہوں فنڈز کو بھی یو سی چیئرمین اگر بات کروں, کیونکہ اب یہ بتا رہے تھے میں وان صاحب ذرا کمپلیٹ کر لوں, پھر آپ کمپلیٹ اس کو بھائی ہیں, آپ میرے قابل عزت ہیں, آپ جو جواب دیں گے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ فنڈز کو ٹوٹلی ٹرانسفر کیا جائے اس کونسلر تک. یہ صرف دیکھیں محدود ہو جاتا ہے کہیں, پھر وہاں پہ اختیارات ہو جاتے ہیں کہ یار کسی کو تو میں نے 50 کروڑ روپیہ دے دیا, ایک یو سی میں اٹھا دو, کسی کو میں 2 لاکھ نہیں دے رہا. تو یہ تعصب کی جو سیاست ہے نا لسانی, آج کل آپ نے دیکھا ہوگا میڈیا پہ, سارے میڈیا پہ چینلوں پہ ایک ایشو چل رہا ہے نا, یہ آپ کے سامنے جو کوٹا سسٹم اور یہ سارا یہ ڈومیسائل. اور بھائی خدا کے واسطے سمجھو اس سیاست کو. میرا اپنا یہ موقف ہے کہ دیکھیں پیپلز پارٹی کے پاس اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے, یہ لاسانی سیاست کی بات کر لیں. آپ دیکھ لیں سندھ کے دادو میں جا کے دیکھ لیں, میرپور خاص میں دیکھ لیں, لاڑکانہ میں 84 ارب روپے لگے ہیں. میری بہن, میں لاڑکانہ سے بھی ہو کے آیا ہوں, کیا لاڑکانہ کی عوام مجھے سن رہی ہے, وہ بتائے کہ وہ پہلے 84 ارب لگنے کے بعد بہتر ہے یا پہلے بہتر تھا. منجو دوڑو بنا ہوا ہے پورا سندھ, فنڈز کی جو ہے وہ نیچے تک جو ہے وہ بالکل منتقلی جب تک نہیں ہوگی. مجھے ان کے ایجوکیشن منسٹر کا پچھلے مجھے بیٹھ کر ایک میٹنگ میں کہا, بابا میں ایجوکیشن کے لیے اسکول کے لیے فنڈ مانگ رہا ہوں اپنے علاقے ایک سندھ کے گاؤں کی, میں نام بھی آپ کہیں گے تو لے دوں گا, مانگ رہا ہوں, اور مجھے سی ایم صاحب کہہ رہے ہیں یونائٹڈ نیشن کو لیٹر لکھو. اس بات میں تو نہیں, جب کوئی دو رائے نہیں رہی ہے کبھی بھی کہ فنڈز کی منتقلی نیچے تک ہوگی, اختیارات کی منتقلی نیچے تک ہوگی, تبھی جو ہے وہ صورتحال بہتر ہو سکے گی. اس وقت ٹرانسپورٹرز کے حوالے سے بھی فیصلہ کیا گیا ہے SOPs پہ عمل کروانے کی. ہم نے دیکھا کہ مارکیٹس جو کھلی تھی رمضان کے مہینے میں, خریداری کے حوالے سے لوگوں کا جو ہجوم تھا, اس میں بھی ہمیں کہیں کوئی کنٹرول نظر نہیں آیا, کہیں کوئی SOPs پہ فالو ہوتا ہوا نظر نہیں ہے. کس طرح سے یہ صورتحال ہوگی, صوبائی حکومت کیا اقدامات کرے گی, کیونکہ اپوزیشن کہتی ہے کہ SOPs کو فالو کروانا, ان پہ عمل کروانا یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ صوبائی حکومت تو اپنا کام کر رہی ہے, اور جیسے کام کیا وہ بھی اس پورے قوم نے دیکھا, اور ہمیں تو PTI کی یا PSB کی اپریسیشن یا اپریشیٹ کی ضرورت نہیں ہے. الحمدللہ ہمیں جو ہے وہ اقوام متحدہ نے, WHO نے سراہا, اور کل بھی ایک وفد ملا, انہوں نے پھر کل اپریشیٹ کیا کہ آپ نے جو اقدامات کیے کرونا کو لے کر وہ بہترین اقدامات تھے, اور الحمدللہ اس کا رزلٹ بھی جو نکل کے آیا وہ آپ کے سامنے. صرف بات یہ ہے کہ جو مارکیٹس کے ساتھ جو منی تاجر ایسوسیشنز ہیں, جو میری منی تاجر اتحاد والے ہیں, ان کے ساتھ جو ہماری میٹنگز ہوئیں, جو ان کے ساتھ ایک معاہدہ طے ہوا کہ آپ کھولیں شاپس, ہم منع نہیں کرتے آپ, کیونکہ پھر سپریم کورٹ کا بھی آرڈر تھے کہ آپ ان کو 31 جو ہے وہ مئی تک آپ کھولنے دیں. تو بہرحال اس کے تحت ہم نے ان کو کھولنے دیا. جو انہوں نے وائلیشن جیسے کی وہ آپ کے سامنے تھی, ریک سینٹر کے اندر, مدینہ مال, انٹرنیشنل پلازا, پھر آپ کی صدر کے اندر دیگر جو سراؤنڈنگ میں جو مارکیٹیں تھیں, جس طریقے سے وائلیشن کی وہ آپ کے سامنے تھی. بہرحال وہاں بھی ہم نے تھوڑی سختی کی. ابھی میرے بھائی بات کر رہے تھے کہ جیلوں میں مت ڈالیں, سختی نہ کریں, تو ان سے کوئی پوچھ لیں ہم کریں گے, ہم سختی کرتے ہیں پھر ہم بات گناہگار, اور ہم نہیں کرتے تو پھر بھی ہم گناہگار. SOPs پہ عمل کروائیں. دیکھیں عمل کس نے کرانا ہے, عمل کرانا ہے آپ کے سیکورٹی اداروں نے. ہم نے سیکورٹی اداروں کو جب سخت کیا, جب سختی کی, تو جب بھی بات یہ ہے کہ عوام کی کم اور PTI کی زیادہ چیخیں نکل رہی تھی کہ یہ کیا ہو کیا رہا ہے. جب سختی نرم کی تو پھر ہمارے ساتھ جو ہوا وہ بھی آپ دیکھ لیں. اچھا کمال بات ہے, پاکستان پیپلز پارٹی سندھ حکومت کرونا کے خلاف لڑ رہی ہے اور باقی جماعتیں ہمارے خلاف لڑ رہی ہیں. ہمیں کام کرنے دیا جا نہیں رہا, اور ہم حتماً کوشش کر رہے ہیں کہ کام کریں. ابھی بھی کرونا ختم نہیں ہوا. یہ جو ابھی کل وزیر اعظم صاحب نے جو کل معیشت بچانے کے لیے جو چیزیں کھولی
ہیں, تمام جتنے بھی وہ ٹورزم کے علاقے ہیں وہ کھول دیے جائیں, پی آئی کی فلائٹیں کھول دی جائیں, ٹرینیں کھول دی جائیں, آپ کی ٹرانسپورٹ کھول دی جائے, جو مارکیٹس ہیں ان کو 1-2 گھنٹے اور بڑھا دیے جائیں, جمعے کا دن بھی کھول دیا جائے. پھر وزیر اعظم صاحب سے پوچھیں انسان بچانا ہے, یہ بات یہ ہے کہ معیشت بچانی ہے, تو وہ ایک ہی جواب نکلتا ہے. اب تو ہم نہیں کہہ رہے, اب وزیر اعظم صاحب نے کل خود اپنے بیانیہ دے دیا ہے کہ وہ معیشت بچانا چاہ رہے ہیں. انسان کی کوئی قدر نہیں ہے ان کے پاس, انسان مرتا ہے مرے, انسان لٹتا ہے لٹے, جس کے گھر سے جنازہ اٹھتا ہے سبھی اس کو علم ہوتا ہے. آپ کے میں آپ کو بتاؤں وزیر اعلیٰ صاحب نے ہاتھ جوڑے تھے اس قوم کو کہ خدایا آپ کے آگے میں ہاتھ جوڑ رہا ہوں. ان کے برادر ان لا آپ کے سامنے وہ آئے تافتان سے, وہ جب آئے تو وہ بھی انتقال کر گئے, وہ بھی شہید ہو گئے, وہ بھی دنیا جن کے گھر سے جنازہ اٹھتا ان کو پتہ لگتا ہے. کتنی ویڈیو آپ کو بتاؤں, یو سی چیئرمین کا آج سے کچھ 3 دن پہلے آپ کے ناظم آباد کے اندر وہ انتقال کر گیا. آپ دیکھیں اگر اس کی ویڈیو, 1 دن پہلے کی ویڈیو جو وائرل ہوئی, اس نے ہاتھ جوڑے تمام, اس نے کہا جی جلد بازی نہ کریں, میں اپریشیٹ کرتا ہوں جو سندھ حکومت نے احکامات کیے ہیں. میں تمام اسکول ایسوسیشن ہے ان سے بھی بنتی کرتا ہوں, ٹرانسپورٹ والے سے بھی بنتی کر رہا ہوں, جس گھر سے میں اس وقت گزر رہا ہوں خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے یہ وقت آپ لوگوں کو دیکھنا پڑے. پھر پوری دنیا کے اندر بات یہ کہ لاک ڈاؤن ہوا, ہم نے کون سا کوئی نیا کام کر دیا. جب ہم نے لاک ڈاؤن کیا تو یہاں ہمارے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ گئی جی, یہاں سختیاں کر دی. میں کہہ رہا ہوں پنجاب میں لاک ڈاؤن ہو تو ڈونٹ کیئر اباؤٹ اٹ, لاہور میں فیصل آباد میں وہ ہو جائے تو وہاں ڈونٹ کیئر اباؤٹ اٹ, پشاور میں ہو جائے ڈونٹ کیئر اباؤٹ اٹ. یہاں لاک ڈاؤن ہو تو یہاں کیوں لاک ڈاؤن ہو رہا ہے؟ تو یہاں معیشت بچائیں, یہ انسان بچائیں, ہم تو انسان بچا ہی رہے ہیں. دوسری بات بھائی نے کی کونسلر کا, دیکھیں کونسلر تو آلریڈی ورک کر رہے ہیں, کونسلر تو ورک کر رہے ہیں, اور کونسلر اپنی جگہ ورکنگ جو ہے وہ ان کی باڈیز بنی پڑی ہیں. وہ ان کو جو یو سی چیئرمین ہے ہر مہینے کی بنیاد پر ان کو فنڈ بھی دیتا ہے. اور جب یہ کرونا کا یہ پہلا کیس ڈائیگنوز ہوا, سندھ حکومت نے ایسا نہیں ہے کہ صرف جو ہے وہ ڈی سیز کو جو ہے وہ دی گئی, ہم لوگوں نے چیئرمینوں تک بھی پہنچے, ایم سی تک بھی پہنچے, ڈی ایم سی تک بھی پہنچے, اور کونسلوں تک بھی ایکسیس کیا گیا, وہاں تک بھی امداد پہنچی اور وہاں تک بھی لوگوں تک رسائی ہوئی, جو ہماری ذمہ داری کے اندر آتا ہے اور آگے بھی ہم پہنچاتے رہیں گے. یہ ہم نے اگر بند کیا تھا تو ہمارا کام تھا, ہم چیزیں گھروں تک پہنچاتے, اور الحمدللہ ہم نے پہنچائی, شفاف طریقے سے پہنچائی. یہ بھی نہیں کہ مطلب بانٹتے ہوئے تصویریں ویڈیو یہ وہ, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کورونا پھیلتا کیسے, پھیلنے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ جو ہے وہ جب آپ بالکل ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں, سوشل ڈسٹینس بھی رکھنا. تو ہم نے بہرحال اس کی پوری جو ان کی آن دا ریکارڈ سارا ہم نے سپریم کورٹ کے اندر بھی جمع کرایا, اور بہرحال وہ چیزیں ریکارڈ پر موجود ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے جو اقدامات اٹھائے گئے تھے اسٹارٹ میں, وہ نیک نیتی ضرور اس میں شامل ہوگی, لیکن بڑے فلاز رہے تھے. اگر راشن کے حوالے سے اگر آپ بات کریں اس میں بڑے فلاز رہے تھے. لوگوں کا ہجوم جو تھا آخر میں تنگ آ کر جو تنقید کی گئی, اپوزیشن کو جو موقع ملا وہ اسی بات سے ملا کہ پیپلز پارٹی کے وہ فلاز جو ہے ان کو کنٹرول نہیں کیا جا سکا, ان کو نہیں دیکھا جا سکا. کہیں کوانٹٹی کا ایشو آ جاتا تھا, کہیں کوالٹی کا ایشو آ جاتا تھا, کہیں 2 کلو آٹا تھا, کہیں 1 کلو چاول تھے, کوئی عجیب سی پتی تھی. یہ ساری چیزیں بھی تھیں کہ بھئی من پسند لوگوں کو دیا گیا, بہت سے مستحقین تھے ان کو نہیں دیا گیا. اگر پیپلز پارٹی اس طرف تھوڑی توجہ دیتی تو شاید اپوزیشن کو موقع نہ ملتا, جبکہ تنقید کا بالکل وقت نہیں تھا. صوبائی حکومت نے اپنی جانب سے بہترین اقدامات کیے, لیکن ان کے نتائج جو ہے وہ گراؤنڈ تک, ان مستحقین تک, اس لیول تک شاید نہیں پہنچ سکے. دیکھیں بات یہ کہ کمی کوتاہی اگر کہیں ہوئی ہے تو ہم نے اس کو ایکسیپٹ بھی کیا ہے, من و من ایکسیپٹ کیا ہے کہ ہاں یہاں کمی کوتاہیاں ہوئی ہیں. ایک چیز, ایک وبا آئی ہے, نہ تو ہمارے پاس کوئی بگ تجربہ ہے, نہ ایکسپیرینس تھا, نہ وفاق کے پاس کوئی ایکسپیرینس تجربہ تھا. تو بہرحال جہاں کمی کوتاہیاں ہوئی ہیں وہاں ہم نے چیزیں سیکھی ہیں, اور سیکھنے کے بعد ہم نے کوشش کی ہے جو چیزیں تھیں اس کو ہم ہڈن کریں, اور پروپر طریقے سے جہاں کمزوری ہماری ہے اس کو ہم اس کی ٹھیک کر دیں. اور یہ ہماری ذمہ داری کے اندر چیزیں تھیں, اور الحمدللہ بات یہ ہے کہ ہم نے کی. کوئی بندہ مجھے کوئی بتا دے, کیونکہ ابھی بھائی جو ہے وہ ابھی بات کر رہے تھے فون کے اوپر, کہ بات یہ ہے کہ گھروں میں سے لوگ نکل جاتے, لوٹ مار شروع ہو جاتی. بھائی کوئی ایک لوٹ مار بتاؤ اس پاکستان کے اندر, سندھ صوبے کے اندر کہیں پر لوٹ مار ہوئی ہو. پھر بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے احکامات ہم نے من و من اس کو ایکسیپٹ کیا. یہی کراچی شہر تھا, آپ نے دیکھا کہ مارکیٹ کے اندر کتنے اربوں روپے کی شاپنگ ہوئی, یہی کراچی شہر تھا. دکاندار کے پاس 5,000 روپے نیچے کھلا نوٹ نہیں تھا کہ کھلے پیسے دکاندار گاہک کو دے دے, تو یہی کراچی شہر تھا. تو ایسا نہیں ہے, الحمدللہ سب چیزیں اپنی جگہ تھی. صرف اگر کسی کو مروڑ تھے یا کسی کو پرابلم تھا, کسی کو کوئی ایشو تھا, کسی کو کوئی فوبیا ہے, تو وہ یہ صرف ہمارے پی ٹی آئی کے بھائی ہیں اور وہ جو ہمارے اپوزیشن کے اندر دیگر جماعتیں ہیں, کیونکہ بھائی کا تعلق پی ایس بی سے. کراچی پہ ایک بڑا ایک تو مسئلہ ہے, تجربہ بڑا ہوتا رہا ہے. اس کراچی کے اندر اگر آپ جائیں, بیریا
ऑडिटोरियम के अंदर एक अदद रशिया से आई हुई फिश रखी थी। उस फिश का कमाल ये था, उसको ट्रेनी चलाता था, वो कहता था नीचे चले जाओ, ऊपर चले जाओ, राइट चले जाओ और यहाँ पर कूद जाओ, यहाँ ये कर लो। तो मसला ये है कि वो एक जो फिश थी उसका एक ट्रेनी था। यहाँ मसला है तजुर्बे करने के लिए जो ट्रेनी जो जिस तरीके से फिश को चलाते हैं ना, तो यही कराची शहर है जिस तरीके से उन लोगों को बहरहाल ना इलेक्ट किया ना सिलेक्ट किया, एक काउंसिलर की सीट नहीं निकाली, इनको गम हो रहा है इस वक्त कराची के अवाम का, इस सिंध की अवाम का गम हो रहा है। बहरहाल जो गम था, बेहतर ये था कि हमारे साथ इत्तेहाद के अंदर आते, हमारे साथ मीटिंग करते हैं और बजाय तनकीद करने के बेहतर ये था कि इससे टेम्पर यकजहती का मुतारा करते, वो ज्यादा बेहतर था। इसमें जरूर मैं कहूंगी कि मैंने भी प्रोग्राम किए हैं, बहुत सारी जमातों के रहनुमाओं का कहना था कि हमें तो बुलाया ही नहीं गया, हमें तो बताया ही नहीं गया, हमें तुमसे तो पूछा ही नहीं गया। मैं जरा शाह साहब को मौका दे लूं, मुझ पे बात की, अगर एक मिनट आप मुझे शाह साहब से मैं रिक्वेस्ट कर लेता हूँ। देखें, पूरे पाकिस्तान को पता है इलेक्शन किस तरह हुए, पूरा पाकिस्तान समझता है और जानता है, मुझे इसमें नहीं जाने की जरूरत। तो फिर इन्होंने भाई ने जिस तरह बात की कि भाई हमने यहाँ पे कराची के अंदर लोग निकले और उन्होंने शॉपिंग की, भाई तो 7 अरब रुपए की शॉपिंग होती है हर ईद को, 1 अरब की टोटल बेचारे ताजिरों की मैं कहता हूँ सेल हुई है। 1 अरब रुपए में आप उठाकर देख लें वो फिगर, 1 अरब रुपए उनके किराए नहीं पूरे हुए, 2 दिन में उनके किराए पूरे नहीं हुए, उनकी मजदूरों की तनख्वाहें पूरी नहीं हुई, वहां जो लेबर काम करती है उसकी तनख्वाहें पूरी नहीं हुई। तो आप ये देखें कि भाई 5-6 अरब रुपए का तो खसारा, 2.5 करोड़ की आबादी में अगर 25,000 बंदा रोड पे आ गया तो उससे क्या समझते हैं। और जहां ये एक्सपीरियंस की बात कर रहे हैं, तो ये मुझे सर्टिफिकेट देने की जरूरत नहीं है, ना भाई को जरूरत है ना किसी पार्टी को। दुनिया ने रिकॉग्नाइज किया कि वर्ल्ड नंबर 2 मेयर थे बरतानिया के बाद। अगर दुनिया के अंदर कोई जिसने अवार्ड लिया नंबर 2 वर्ल्ड मेयर अवार्ड का, तो सैयद मुस्तफा कमाल साहब हैं। और आपके सीएम साहब K4 पर अक्सर उनको बुलवाते रहे, 2 दफा वो बुलवा भी चुके हैं, फोन भी कर चुके हैं। अगर एक्सपीरियंस नहीं होता, देखें एक्सपीरियंस नहीं होता तो फिर बुलवाते नहीं। ये सारी चीजें पहले आप अपनी पार्टी की स्टडी कर लें, उसके बाद बात कीजिएगा। मैं तो ये समझता हूं कि देखें, आप में या किसी बंदे में ताकत नहीं है, अल्लाह ताला की जात जब चाहेगी इन लोगों के हाल पर रहम खाना चाहेगी, कराची से कश्मीर तक, कश्मीर से कश्मीर तक, तो हमारी पार्टी आ जाएगी। वरना हम अल्लाह के हुक्म से उन लोगों में उठेंगे जो लोगों के फायदे के लिए और लोगों के भले के लिए सोच रहे थे। जी शाह साहब, जी अभी 5 मिनट मेहरबानी करे मूंखे मौक़िफ़ ॾिजो। काफ़ी टाइम ते गुफ्तगू तव्हां ॿुधी शाह साहब, जेकॾहिं ताजरनि खे एतिराज़ आहिनि उन सां अपोज़िशन गॾिजी थी वञे, जेकॾहिं ट्रांसपोर्टर्स चाहिनि था त भई असांखे हाणे गाॾियूं रोडनि ते आणणियूं आहिनि, अपोज़िशन हुनजो साथ ॾियणु शुरू थी वञे, पोइ अपोज़िशन चए थी त सूबाई हुकूमत SOPs ते बि अमल नथी कराए, पोइ जेकॾहिं केसिस वधनि था त अपोज़िशन जी तनक़ीद बि पीपल्स पार्टी ते थिए थी। हाणे वारी जेका सूरत हाल आहे, जंहिंमें वज़ीर आज़म जे मौक़िफ़ खां पोइ लॉकडाउन में जो टाइम बि वधायो वियो, जुमे जे ॾिहाड़े बि दुकानूं मार्केटूं खुलियल रहंदियूं, 7 बजे ताईं टाइम वधायो वियो आहे, ट्रांसपोर्ट हाणे सूबाई हुकूमत पारां ऐलान कयो आहे त उहा खुली वेंदी, शहरनि जे अंदरि जेका ट्रांसपोर्ट आहे, कीअं सूरत हाल खे कंट्रोल कयो वेंदो, या वरी अपोज़िशन उहो ई तनक़ीद कंदी, या सूबाई हुकूमत जी पॉलिसियुनि ते नज़रसानी कई वेंदी, या गॾिजी करे कमु करण जी का हिकमत अमली जोड़ी वेंदी? जी हाणे 3 पॉइंटनि मेहरबानी करे पूरी ॿुधिजो। जी जी। पहिरियों अर्ज़ इहो कि WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जेकी आहे क्लियर चई चुकी आहे त पाकिस्तान में 40% खां वधीक अवाम बिलो पॉवर्टी लाइन, मतिलबु 3 वेला मानी या नसीब न आहिनि हुननि खे। ठीकु आहे जी, इहो हिकु रिकॉर्डेड शइ आहे, हिनखे इतफ़ाक़ कंदा मूंसां ई त हाणे कराची असांजो सभ खां वॾो शहर आहे जेको पाकिस्तान जो। ठीकु आहे, हीउ सिंध जो जेको आहे गादी शहर बि आहे, पाकिस्तान जो हब आहे। हिते जेको आहे तव्हांजे हिन शहर में जेको आहे क्लियरली 2 करोड़ खां मथे अवाम रहे थी। हाणे 40% हुन मां डेली कमाइण वारा आहिनि। तव्हां केतिरे करोड़नि अवाम खे वेही, ओवरऑल पाकिस्तान में 6 करोड़ प्लस जेको तव्हांजी अवाम जेकी आहे गुरबत जी लकीर खां हेठि थी रहे, डेली दिहाड़ी कमाइनि था, उनजे घर में चुल्हो भरे थो। हाणे लॉकडाउन करे तव्हां हुननि खे जेको 6 करोड़ अवाम खे बुख मारींदो, तव्हां वटि पैसो आहे जो तव्हां हुनखे 6 महीना वेही घर में मानी खाराईंदो? न मैकेनिज़म आहे पहिरीं ॻाल्हि। ॿी ॻाल्हि अचो, हिते त इटली आहे, यूरोप आहे, असांखां वधीक अमवात थियूं आहिनि, अलाह साईं अञा असांखे पनाह में रखियो आहे। उते लॉकडाउन नरमियूं करे छॾियूं वयूं आहिनि, असांखां वधीक हू जेके आहिनि मईशत जे हिसाब सां वधीक स्टेबल आहिनि ऐं टॉप 20 कंट्रीज़ में अचनि था, जेके G20 में, उन्हनि जेको आहे लॉकडाउन खोलियो आहे। ऐं टी ॻाल्हि, हाणे हीअ ॻाल्हि कंदा न जेको अपोज़िशन गॾु नथी वहे या फलाणा, जेको आहे बिलावल भुट्टो साहब जेको आहे उहो MQM जेकी आहे हींअर पाकिस्तान, उनखे दावत ॾिए थो, पोइ असां सां गॾिजी वियो ऐं हुकूमत सां गॾु था खणो पंहिंजे सियासी मुफ़ाद लाइ। छो नथो दावत ॾिए PTI खे सिंध में, या PSP खे, या हींअर जी MQM खे, त हिन कोरोना में गॾिजी वियो असां सां? न। ॿी ॻाल्हि इहा, असां न सर्टिफिकेट घुरूं था कंहिंखां, न ॾियणु चाहियूं था। पीपल्स पार्टी खे सर्टिफिकेट जेको आहे असांजी सिंध हाई कोर्ट जो चीफ जस्टिस अमीर हानी मुस्लिम ऐं गुलज़ार अहमद साहब अॼु हींअर जस्टिस आहे, उहो ॾेई चुका आहिनि। अमीर हानी मुस्लिम चयो 90 अरब कहिड़ी हुआ ॾेढी खाई वई लाड़काणे में, हिन जवाबु कोन ॾिनो आहे। इहे सभु सर्टिफिकेट हिन खे मिलियल आहिनि। बदतरीन करप्शन जेको आहे सिंध सूबे में आहे, गुलज़ार अहमद साहब चई चुको आहे चीफ जस्टिस, इन खां सर्टिफिकेट कहिड़ा हिन खे मिलंदा?
हिननि ते एतबार कोन्हे। 144 अरब जा पैकेज जेके ॾियूं पिया वफ़ाक़ पियो ॾे, हिननि छा ॾिनो आहे? हिननि ॾिनो छा आहे? 2 करोड़ रुपया ही पूरे ज़िले में ॾियनि था, जंहिंमें ही काउंसलर खे बि ॾियनि था। उनमें हिकिड़े काउंसलर खे 200 थेला, हुनखे यूसी जे चेयरमैन खे 200 थेला था वञनि, जिते 20,000 जी आबादी आहे। ही कहिड़ियूं ॻाल्हियूं था कनि? 85 करोड़ हिननि कुतनि खे ॾेई छॾिया वैक्सीन लाइ, इंसाननि खे कोन न। ही कहिड़े मुंहं सां तनक़ीद कनि? ही त मथे खां वठी पेर ताईं करप्शन जे दलदले फाथल आहिनि। हिननि खे इंसाननि जो फिक्र आहे, हिन खे कुतनि जो फिक्र वधीक आहे इंसाननि खां। तव्हां हिन खां पुछी वठो त 85 करोड़ रुपया तव्हां ॾिना, उन जवाब त ॾियो। वैक्सीन कुतो चक तोड़े, मुंहिंजे साम्हूं मुंहिंजे ॻोठ में जेको छोकिरो मरी हलियो, हुनखे कुते चक कयो, वैक्सीन कोन मिली। मीरपुर ख़ासि डिस्ट्रिक्ट डिवीजन हेडक्वार्टर आहे, उते वैक्सीन कोन थियूं लभनि, कोई शइ कोन्हे। ऐं हीअ चवनि था की जेको इल्ज़ाम वफ़ाक़ ते था हणनि। तव्हां मुकमल लॉकडाउन करे सघो ई कोन था, इम्पॉसिबल आहे। अवाम रोडनि ते ईंदी, बुख पेट जेको आहे सभ खां ख़तरनाक शइ आहे। पंहिंजे बच्चनि खे बुखियो मरदे कोई अवाम बर्दाश्त कोन कंदो, इंसान रोडनि ते अची वेंदा हलिया। ऐं ही कोन रोके सघंदा, ही कोन रोके सघंदा। वैक्सीन के वफ़ाक़ ॾियणी आहे, तव्हां ॾियो न असांखे वैक्सीन। असां त तव्हांखे ॿ लेटर तव्हांखे मोकिलियो आहिनि, तव्हां वैक्सीन ॾियो कोन था असांखे। छा कोन था ॾियो? वैक्सीन जी ॻाल्हायां थो मां चयो वैक्सीन तव्हां ॾियणी आहे न, वफ़ाक़ ॾींदी आहे तमामु सूबनि खे, वैक्सीन ॾियो न असांखे। पोइ असां जेका तव्हां अरड़ी तरमीम ख़तम करे, अरड़ी तरमीम बस ये तो गाल है ना, अरड़ी तरमीम ईंदी आहे, हुनमें तव्हां इख्तियार सूबनि ॾे विया हलिया। इहे सभु इख्तियार सूबनि ॾे आहिनि। टिड्डी दल जेकी अची वक़्त दवाई वैक्सीन मचाई आहे, देनी है, सूबनि जो वैक्सीन इख्तियार इन्होंने आहे। देनी है, उस पर शाह बात नहीं साहब ने भी करेंगे। यही कहा, जीडीए भी यही कहती है, पीएसपी भी यही कहती है। क्या सूबाई हुकूमत की जानिब से पेशकश नहीं की गई थी कि भाई कोरोना वाली सूरत हाल है, सूबाई हुकूमत ये स्टेप ले रही है, इकदाम हैं, आए और मिल बैठकर कोई पॉलिसी बनाए? वफाक की हुकूमत को बार बार वजीर आजम को भी तो कहते रहे थे वजीर आला से। देखें अदी, हम तो शुरू से कह रहे हैं कि जो लड़ाई आपस में चलती रही उससे अवाम को बिल्कुल फायदा नहीं हुआ है। और मैं आपको क्लियर कट बता रहा हूं, आज तक चल रही है, आज तक चल रही है। हमने तो सिंपल बात की थी कि आप वो काउंसलरों को बहाल कर दें गली के, वो बेहतर समझते हैं इलाकों को, लेकिन उस पर किसी ने आज तक, मैं समझता हूँ, ध्यान ही नहीं दिया। और आप देख लें टाइगर फोर्स आज तक आपको नजर नहीं आई बदकिस्मती से। मुझे दिखा दें सिंध के अंदर, कराची के अंदर, मेरा ताल्लुक सिंध से, मैं कराची की बात करूंगा। पंजाब में अगर कहीं काम कर रही है तो मैं पंजाब में नहीं रहता, इसलिए मुझे नजर नहीं आ रही। तो मैं बात करूंगा। फिर दूसरा भाई ने बात की, फिर हम पे बात की। मैं देखें 12 साल हो गए इनकी हुकूमत को। मुझे बता दें ये जो केबीसीए को एसबीसीए बनाने की नौबत आई, तो ये लाड़काना के अंदर एलबीसीए क्यों नहीं बनाया, लाड़काना बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी? सक्कर के अंदर सक्कर बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी क्यों नहीं बनी? मीरपुर खास के अंदर मीरपुर खास बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी क्यों नहीं बनी? ये सारे इलाकों को डेवलप करना चाहिए था ना, इनको शहर बनाना चाहिए था। यहाँ पे हाई राइज बिल्डिंगें बननी चाहिए थी, यहाँ पे फैक्ट्रियां लगनी चाहिए थी, आपको मराद देनी चाहिए थी लोगों को कि उस तरफ जाते, आपको स्कूलों में तालीम देनी चाहिए थी। 43,000 अदी, मैं बिल्कुल फैक्ट कह रहा हूँ, इस बात को मैं चैलेंज कर रहा हूँ कि अगर मैं गलत हूँ तो भाई मेरे पे जिस तरह, जिस अदालत में मुझे ले जाना चाहे मुझे ले जाएं, या तो मैं साबित कर दूंगा या फिर मैं गलत साबित हो जाऊंगा। 43,000 सिंध में स्कूल हैं। मैं आपको ये बात जो बता रहा हूँ, 43,000 में से 11,000 स्कूल इस वक्त गोस्ट हैं, जो नक्शे में मौजूद ही नहीं है, जिनका फंड जा रहा है, जिनके बिजली के बिल जा रहे हैं, जिनकी टीचरों की तनख्वाह। मैं टीचरों की गोश्त टीचरों की बात नहीं कर रहा, ये कितनी बड़ी ज्यादती है। फिर अस्पतालों का हाल आपके सामने पूरे इंटीरियर सिंध के अंदर है। भाई मेरे लिए काबिल इज्जत है, लेकिन बाखुदा मैं ये नहीं कहता हूं कि मैं सही हूं या मैं गलत हूं, मैं ये कहता हूं कि अब बहुत हो गया। 60-70 साल गुजर गए, खुदा के वास्ते जो मेरे लोगों के बुनियादी हकूक है, पीने का साफ पानी है, कैंसर से, हेपेटाइटिस से देख लें आप लोग मर रहे हैं, HIV एड्स से आपके इस वक्त लाड़काना के अंदर लोग मर रहे हैं। अदी मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि सिंध की अवाम पर अब रहम खाएं, खुदा के वास्ते। सिंधी हमारे लिए अंसार का दर्जा रखते हैं और हम उनके साथ खड़े हैं। खुदा की कसम आखिरी सांस तक सिंधियों के साथ खड़े रहेंगे और सिंधी हमारे लिए अंसार का दर्जा रखते हैं। जिस तरह मेरे चेयरमैन ने कहा, मदीने वाली रियासत जिस तरह वहां पे अंसार थे। देखिए बात ये है कि हमें तो अल्हम्दुलिल्लाह 2 दहाई इकसठ से सिंध के लोगों ने अल्लाह का शुक्र है अलग किया है, और यही हमारी एबिलिटी है, यही जो हमने वर्क डिलीवर किया तो उसके बुनियाद पर हमें मिला। ये बात करें एसबीसी से पहले 2008 से पहले KSBC था, तो उस वक्त MQM का वो एक कदर बहुत प्यारा मुस्तफ़ा कमाल, जिसने ना कराची के पार्क छोड़े, ना मस्जिदें छोड़ी, ना पतारे छोड़े, ना उन्होंने जो है वो होटल छोड़े, यहाँ कराची की एक एक चीज को बेचा, जब जाके हमने SBC नाम रखा। और उसके अंदर बात ये कि ये ST पे रहा है, मेरा ख्याल है कि वो 2010 में गए, मैं आपको बताऊं ये ST पे रहा है। आपने 2014 में और 13 में जाके 15 में जाके नाम चेंज किया, 5 साल बाद किचन। मैं बताऊं जितने लोगों को अपॉइंट इन्होंने किया और जिस तरीके से माफिया ला के बिठाया,
कराची का जो होलिया इन लोगों ने उस वक्त किया, अब ये इस वक्त जो है वो अभी मैंने कहा ना वो एक फिश होती है, ट्रेनी उसको चलाता है जो कि आपका एक डॉल्फिन फिश, तो वो तो मसला ये है कि इलेक्ट और सिलेक्ट में थोड़ा सा फर्क होता है, इसलिए कराची वालों ने भी इनको आउट कर दिया। अभी बल्दियात का इनको आसरा मिला हुआ है, ये घूम फिर के क्यों कौंसलर पे आ रहे हैं, क्योंकि इनको पता है जनरल इलेक्शन में तो 0/0 पर इसी कराची में जितने इन्होंने दूध की लहरें बहाई थी, इसी कराची वालों ने इनको आउट कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। आप देखते बल्दियाती इलेक्शन का आसरा मिला हुआ इनको कौंसलर बनाने का, यूसी के चेयरमैन बनाने का, डिस्ट्रिक्टों के चेयरमैन बनने का, आसरे में बैठे हुए अल्लाह मालिक देख लेंगे यार। शार्टकट तरीके से ऐसे ही होगा जो खुदा के वास्ते दे दें। जीआईटी उजैर बलोच की रिपोर्ट है ना, तो मैं उनको मंजर आम पर आने बलोच आपके साथ है, आपके पास है, आप चले जाएं, अल्लाह का वास्ता दे रहा हूँ। मौत हमारे सर पर मंडला रही है कोरोना की सूरत में, हमने कब्र में जाकर अल्लाह को हिसाब देना है, अल्लाह को राजी करना है। खुदा के वास्ते हक और सच की बात करें, हक और सच की बात करें। मेरा सिंधी भाई भूख से मर रहा है, घर के अंदर जब एमटीएम के चाहते थे, इसी शहर फैसल कत्लेआम आप लोगों ने कराया, यहाँ पूरा चैम्बरों को जलवाया, यहाँ पर छोड़े हुए बाकी है। कराची वाले जानते नहीं, चेहरे वही है, आप चढ़ाएं उनको फांसी में, तो कह रहा हूं जिसने ये किया है भाई, अदालत आपके पास भूखियां वही है, सारी इंजन जो है चेंज कर दिया, लोग जानते नहीं है। मुस्तफा कमाल को मुस्तफा कमाल क्या अदालत पे आप है, ईमान रखते हैं, अदालत में प्रोग्राम में टाइम दिया। शाह साहब तव्हांजी बड़ी महिरबानी, तव्हां असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम जे वक़्त ते पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो। ईंदड़ प्रोग्राम ते ॾींदा इजाज़त। अल्लाह भाई।